दुआ नरेंद्र मोदी के साथ जो पाकिस्तान ने की है वो ज़ख्मों से चूर चूर है। उसे समझ नहीं आ रही कि अब जवाब किस तरह से देना है। जब वो डेलीगेशन उन्होंने अपना वफ्द बनाया इतना बड़ा दुनिया में जाने के लिए, दुनिया को बताने के लिए, तो शशि थरूर उनके वो हेड थे। तो ये किसी दौर में मैं बहुत बड़ा इंटेलेक्चुअल समझता था इस शख्स को, लेकिन जंग के दौरान जिस तरह के ट्वीट्स आए ना, उसके बाद वो सारी कलई खुल गई। और उसके मुकाबले में मैं समझता हूँ कि बिलावल को बनाना हेड उसका बहुत अच्छा फैसला है। यकीनन ये रियासत का फैसला है, लेकिन ये बहुत अच्छा फैसला है ये, क्योंकि बिलावल एग्रेसिवली वो तनकीद तो खैर मैं भी किया करता था कि वो पाकिस्तान में होते ही नहीं है, कहीं बाहर ही रहते हैं हमेशा, लेकिन वो ज़ाहिर है बहुत से दौरे करके और अपने उन्होंने खूब एंजॉय भी किया होगा उन दिनों, अपनी मर्जी से जहाँ चाह रहे थे जा भी रहे होंगे, लेकिन अल्टीमेटली उससे गेन बहुत कुछ किया होगा, सीखा होगा। लेकिन आई स्टिल से कि ये इसमें ऑपोजिशन को शामिल ना करके ज्यादती की गई है। ऑपोजिशन को होना चाहिए। उसकी वजह ये कि ये उसी पीटीआई की आप बात कर रहे हैं ना जो करारदाद में आपके साथ थी। जब आपने इंडियन एग्रेशन के खिलाफ करारदाद मंजूर की थी तो वो आपका साथ दे रही थी वहाँ ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस, और आज वो अगर शिकवा कर रहे हैं तो बिल्कुल जायज़ शिकवा कर रहे हैं। ये उनको इसमें शामिल होना चाहिए था, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मेरा नहीं ख्याल वो कहते कि जी अगर हमें शामिल करना है तो आप इमरान खान को लेके आएँ और उसको भेजें बाहर, ये नहीं होना था। तो इसलिए ये जो गलत है, मुझे तो जो चीज़ ठीक नहीं लगती, ज़ाहिर है मेरी मजबूरी है, मुझे कहना पड़ता है, मैं क्या करूं। बहुत से लोग मुझसे नाराज़ भी रहते हैं इसी वजह से। स्टिल हमारी बहुत बड़ी कामयाबी है, हमने दिखा दिया, इंडिया को भी दिखा दिया, पूरी दुनिया को भी दिखा दिया एक ऐसा शानदार जवाब देके कि पता चल गया। लेकिन हमें इस खुशी में शार रह के ये नहीं करना कि जी हम भूल जाएं और हम समझे कि बस वंस फॉर ऑल हमने ये काम कर दिया है। अभी बहुत सा काम करना बाकी है, क्योंकि नरेंद्र मोदी के साथ जो हुई, जो उसके प्लान है, वो बहुत बड़ा सेटबैक है। लेकिन आपका क्या ख्याल है कि वो आराम से बैठ जाएगा? इसीलिए मैं पहले दिन से एक चीज अर्ज कर रहा हूं कि अगर पाकिस्तान और इंडिया के हालात मामूल पे आने हैं, चीजों में कोई पेशरफ्त होनी है, तो फिर नरेंद्र मोदी एंड कंपनी मुझे वहां नजर नहीं आते। अगर वो मौजूद है, वो इसी तरह से मौजूद है, तो फिर आप तवक्को करें उनसे कि वो कुछ ना कुछ जरूर करने की कोशिश करेंगे। प्रॉक्सी तो ऑलरेडी चल रही है उनकी, वो आज भी हमने कोई 3 दहशतगर्द मारे हैं BLA के, वो तो कर रहा है, वो तो जिस हद तक उसका बस चलेगा वो करता रहेगा। लेकिन इससे आगे भी जा सकता है, वो कोई और हमला भी प्लान कर सकता है पाकिस्तान पे, और वहां मुसलसल ये आवाजें उठ भी रही हैं। वो कहा भी जा रहा है, ज़ाहिर है उकसा रहे हैं ना वो उनको कि भाई वो ऐसी की तैसी तुमने क्या किया। ऑपोजिशन अलग सवाल कर रही है, जयशंकर को उन्होंने शाकाल बना दिया उनके मीडिया ने, ये हालत हुई भी है। तो इसलिए हमें तैयार तो रहना है, और ये इसीलिए ये जो एक डिप्लोमेटिक ऑफेंसिव है, इसका भी फैसला इसीलिए किया गया है कि ये नहीं कि इंडिया अब जाके लोगों को बताना शुरू कर दे इंटरनेशनल लेवल पे कि जी वो देखें कामयाबी तो हमारी थी, आप लोग मान नहीं रहे। तो इसलिए वो अगर डिप्लोमेटिक ऑफेंसिव पे जा रहे हैं तो हमें भी जाना चाहिए। हम बिल्कुल टेट फॉर टैट कर रहे हैं इस वक्त इंडिया के साथ। लेकिन मतलब आखिर में मुझे एक सवाल का जवाब दे दें जी कि जब इंडिया ने हमला किया था, आपने तरबूज खाया था? बिल्कुल नहीं, जरूरत नहीं पड़ी। नहीं, फिर आप बहादुर नहीं है। अगर आप बहादुर होती तो तरबूज खाती हैं। जी फैसल साहब, अब ये बहादुरी की शिक में तरबूज खाना है, फैसल साहब शामिल हो गया। देखिए बात ये है कि ये जो शिकस्त होती है ना, ये यतीम होती है, जो कहते हैं ना शिकस्त यतीम होती है, फतह के बहुत बाप होते हैं। इंडिया के साथ बिल्कुल यही मामला हो रहा है। जो इंडिया के साथ जो इंडिया बिल्कुल इस वक्त दुनिया में जो है वो तना होता चले जा रहा है। इंडिया में इस जंग से पहले या जंगी हालात से पहले जो मुल्क इंडिया के साथ खड़े हुए थे, वो इंडिया के हालात की वजह से या जंग में उस बेचारे की कारकर्दगी की वजह से खुद भी शर्मिंदा होकर जो है ना पीछे हट गए। मतलब अमेरिका जैसा मुल्क जो है वो कह रहा था अपने मसले खुद हल करो। इन सबको यकीन था कि हमें मारेंगे और बहुत मारेंगे, हमें तबाह बर्बाद कर देंगे, ये हिस्सा भी छीन लेंगे, वो हिस्सा भी छीन लेंगे। लेकिन इन सबके
جو حکمت عملی تھی، جو ان کی خواہش تھی، جنہوں نے اپنی خواہشات پہ جو جنگی پلان بنائے ہوئے تھے، وہ پاکستانی دانش سے، پاکستانی حکمت سے جو ہے وہ تباہ و برباد ہو گئے. اور اس حد تک جو ہے وہ انڈیا تنا ہو گیا کہ امریکہ، ٹرمپ صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ مجھے پاکستان کی بنی ہوئی چیزیں نا بہت پسند ہیں. مطلب ہماری معلومات میں بھی اضافہ ہو رہا ہے کہ پاکستان میں ایسی چیزیں بنائی جاتی ہیں جو ٹرمپ کو پسند ہیں. ہمیں بھی بتا بھی دیتے ہیں کون کون سی چیزیں بنا رہا ہے پاکستان ایسی جو بڑی مقبول ہے. اب صورتحال کیا ہے؟ صورتحال دیکھیں یہ ہے کہ پاکستان نے یہ وفد بنایا، بہت اچھا کیا، جس میں جو لوگ شامل کیے ہیں وہ سارے جو ہیں بہترین لوگ ہیں. بلاول صاحب کو سربراہی دی، بہت اچھا ہوا، ایک پاکستان کا اچھا امیج دنیا میں جائے گا. اس جنگ کے دوران جو ہے نا، یہ پاکستان کے 24 کروڑ لوگ جو تھے نا، وہ ایک صف میں کھڑے ہوئے تھے، ایک ساتھ کھڑے ہوئے تھے، ایک آواز تھے. کسی سطح سے اس میں کوئی جو ہے نا کہیں سے تنقید نہیں آئی. یہ صورتحال بھارت میں نہیں تھی. بھارت میں قوم بھی تقسیم تھی، ان کا میڈیا بھی تقسیم تھا، یا تو جھوٹ پہ کھڑا ہوا تھا یا پھر وہ اپنے فوج پہ تنقید کر رہا تھا. اب وہ میڈیا بھی ان کے مورال کو بلند کرنے کا سبب نہیں بنا. شرمندگی کا سبب تو ضرور بن گیا، بھارت کے مورال بلند نہیں کر سکا اپنی فوج کے، لیکن پاکستان کی میڈیا نے کیا، پاکستان کی قوم نے کیا، پاکستان کے نوجوانوں نے کیا. اب ہماری حکومت کی اور حکومتی اداروں کی، ریاست کی حکمت عملی یہ ہونی چاہیے، یہ جو قوم ایک صف میں کھڑی ہو گئی ہے، یہ صف تقسیم نہ ہو. کیونکہ ہم نے اب اس سے پاکستان کو اس جنگ سے جو سبق ملا ہے وہ ایک، اس پاکستان کو ہم نے ایک مضبوطی کی طرف لے کے جانا ہے. اگر اس وقت میں تحریک انصاف کو شامل کر کے اگر یہ ایک اچھا پیغام دنیا کو دیا جا سکتا تھا تو ہمیں دینا چاہیے تھا. اور اس کو شامل نہ کر کے اگر اس کا کوئی نیگیٹو اثر ہو رہا ہے تو اس کو ہمیں روکنا چاہیے کہ صف نہیں ٹوٹنی چاہیے. اس صف کا قائم رہنا جو ہے یہ ایک روشن پاکستان کے لیے، ایک بہتر پاکستان کے لیے، ایک مضبوط پاکستان کے لیے بہت ضروری ہے. تو یہ اگر بہتر یہ ہے، ابھی کوئی آئین میں ترمیم تو نہیں کرنی نا اس کام کے لیے. بہتر ہے کہ آپ جو ہے وہ تحریک انصاف کے لوگوں کو بھی شامل کریں اور دیگر جو جماعتیں ہیں ان کے نمائندوں کو بھی شامل کریں، وفد کو تقسیم کر دیں، مختلف وفد کو مختلف جگہوں پہ جو ہے نا بھیجنا شروع کر دیں، یہ تاکہ یہ پوری دنیا کو یہ پیغام جائے کہ آپس کے اختلافات ہوں گے، آج بھی ہیں، کل بھی ہوں گے، لیکن جہاں قومی مفاد کی بات ہے، جہاں پاکستان کی مفاد کی بات ہے، اس قوم کے اندر کسی قسم کی کوئی تقسیم نہیں ہے. یہ دنیا تک پیغام پہنچانا جو ہے نا یہ بہت ناگزیر ہے. کیونکہ جو دشمن نے اپنی حکمت عملی بنائی تھی وہ اسی بنیاد پہ تو بنائی تھی، تقسیم شدہ قوم میں ہم تھوڑا سا جو ہے وہ ایک شر کام پھیلائیں گے اور یہ تو تباہ برباد ہو جائے گا. بلوچستان بھی ان کے ہاتھ سے نکل جائے گا، KPK بھی نکل جائے گا، کشمیر بھی ہم لے لیں گے، گلگت بلتستان بھی لے لیں گے، پتہ نہیں کیا کیا. جیسے وہ نا بجلی کو خواب میں چٹڑے نظر آتے ہیں، اسی طرح مودی کو پتہ نہیں کیا کیا خواب میں نظر آیا تھا، اس نے سب کچھ سوچ لیا تھا، لیکن سب کچھ اس کی توقعات کے برعکس ہو گیا. صحیح. تو ہمیں جو اس وقت قوم ایک صف میں کھڑی ہو گئی ہے، اس صف کو برقرار رکھنا ضروری ہے. اور یہ برقرار میں اور آپ نہیں رکھ سکتے، یہ حکومت کو برقرار رکھنی ہے، سب کو ٹوٹنے سے بچانا ہے، اور ریاستی اداروں کو سب کو ٹوٹنے سے بچانا ہے. ہم اور آپ تو صرف رائے دے سکتے ہیں. بالکل بالکل ٹھیک ہے جی. آپ کا پوائنٹ. ناظرین کوئکلی بریک لے رہے ہیں، بریک سے واپس آئیں گے. دوسرا بڑا سوال، ملکی سیاست میں ایک بار پھر ڈیل اور ڈھیل کی خبریں گرم ہو گئی ہیں. بانی PTI کی رہائی سے متعلق افواہوں میں کس حد تک حقیقت ہے، یہ ہمارا سوال ہوگا. رائے لیتے ہیں بریک کے بعد.